وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، كفى، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد عليه وعلى آله وأصحابه أهل الصدق والصفاء. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد. آمنت بالله، صدق الله مولانا العظيم، وبلغنا رسوله النبي الكريم. درود شریف پڑھیے بلند آواز. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد مبارك وسلم. کلمہ شریف کا ذکر کیجئے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. مجھے بتایا کہ یہ محفل اور یہ جلسہ آج حضرت سیدنا شیخ احمد سرہندی، شیخ مجدد الف ثانی اور اعلی حضرت امام اہل سنت مجدد اعظم مولانا احمد رضا خان بریلوی کی یادگار میں منعقد کیا گیا. اللہ تعالیٰ ان بزرگوں کی بارگاہ میں میری آپ کی سب کی حاضری قبول فرمائے. حضرت سیدنا شیخ احمد سرہندی مجدد الف ثانی تقریباً 400 سال پہلے کے بزرگوں میں ہیں، اور ہمارے اعلیٰ حضرت کو ابھی 100 سال ہونے جا رہے ہیں. ایک اسلام کا ایک اہم مسئلہ جسے وحدت الوجود کہتے ہیں، اس میں ان دونوں بزرگوں نے بہت خوب لکھا، اور اس مسئلے میں جو لوگ الجھے ہوئے تھے، طرح طرح کے نظریات اس سلسلے میں آئے، کچھ لوگ گمراہ تک ہوئے، لیکن ان بزرگوں نے اس کو ایسا صاف کیا کہ ایک عام آدمی بھی اس کو سمجھ سکتا ہے. وحدت الوجود کیا ہے؟ سب لوگ بولو، وحدت الوجود کا عقیدہ. اصل میں بات یہ ہے کہ اللہ کے اوپر جو ایمان ہے اس کی چار منزلیں ہوتی ہیں. پہلی منزل ہے لا معبود الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں. دوسری منزل ہے لا مقصود الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی مقصد نہیں، جو کام بھی کیا وہ اللہ ہی کے لیے کیا. تیسری منزل ہے لا مشہود الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی مشہود نہیں، ان جدھر دیکھا اللہ ہی نظر آیا. چوتھی منزل ہے لا موجودہ الا اللہ،
अल्लाह के अलावा कोई है ही नहीं, कोई वजूद ही नहीं, अल्लाह ही अल्लाह है। तो ये चार मंजिलें हैं। पहली मैंने क्या बताई, ला माबूदा इल्लल्लाह, सब लोग कहो ला माबूदा इल्लल्लाह, अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं, इबादत के लायक नहीं। इबादत किसे कहते हैं? इबादत के माना होते हैं किसी के लिए अपने आप को इंतहाई दर्जे का छोटा हो करके एकदम गायते तजल्लुल जिसे कहते हैं, यानी किसी के लिए अपने आप को बहुत छोटा हो करके पेश करना, गिर जाना। ऐसा होता है कि आमतौर से हम देखते हैं कि इंसान की मुख्तलिफ हैसियतें होती हैं। एक ही इंसान बेटा भी है बाप भी है, बोलो है नहीं? अपने बाप का कौन है, बोलो भाई? बेटा और अपने बेटे का कौन है? बाप। इंसान एक ही है, वही बाप भी है वही बेटा भी है। एक ही इंसान अपने पीर का मुरीद है, वो अगर खुद पीर है तो अपने मुरीदों का वही पीर है। एक ही इंसान अपने से आला अफसरान अधिकारियों का मातहत है, और जो उसके मातहत हैं उनके हिसाब से देखा जाए तो वही अफसर है। एक ही इंसान अपने शागिर्दों का उस्ताद है और अपने उस्तादों का, तो एक ही इंसान की बहुत सी हैसियतें होती हैं और वो अपने बड़े ऊंचे के सामने छोटा बनने में उसकी इज्जत घटती नहीं है बल्कि इज्जत बढ़ती है। अगर कोई मुरीद अपने पीर की खिदमत कर रहा है, सेवा कर रहा है, उसका डंडा थैला सामान बिस्तर अपने कमर पर लादे घूम रहा है, तो उसमें उसकी बेइज्जती है। अगर कोई बेटा अपने बाप के नीचे बैठा है, चारपाई पर नहीं बैठा है, नीचे बैठ गया, तो क्या कोई ये कहेगा कि ये बेटा बहुत जलील है? बोलो, अच्छा कहेंगे कि बुरा? अगर कोई शागिर्द अपने उस्ताद के हाथ चूम रहा है, उसके पीछे पीछे चल रहा है उसका सामान लेकर के, तो उसमें उसके लिए कोई खिफत नहीं है, हल्कापन नहीं है, बेइज्जती नहीं है। गलत कि ये दुनिया का माहौल है कि अपने बड़ों के सामने छोटा बन जाने में इज्जत घटती नहीं है बल्कि इज्जत बढ़ती है। तो दुनिया के अंदर छोटे बड़े का एक माहौल है, लेकिन अल्लाह जिसे कहते हैं अल्लाह, वो एक ऐसी जात है, एक ऐसी हस्ती है कि उससे सब छोटे। उससे सब छोटे हैं, सब उसके बंदे हैं। हमारे आला हजरत ने जिंदगी भर हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान बयान की, तारीफें की, आपका मकाम मर्तबा बयान किया, लड़ाइयां भी लड़ी आपकी अजमत की खातिर, बुराइयां भी खाई, गालियां भी खाई, लेकिन सब कुछ कहकर के भी उन्होंने हुजूर को भी क्या कहा? कहते सरवर कहूं के मालिको मौला कहूं तुझे, बागे खलील का गुले जेबा कहूं तुझे, अल्लाह रे तेरे
جسمِ منور کی تابشیں اے جانِ جاں میں جانِ تجلّیٰ کہوں تجھے. ایسا لگے گا کہ حضور کی شان اور مرتبے کو دیکھ کر کے اعلیٰ حضرت حیران ہیں کہ آپ کی شان اتنی بڑی ہے, کیا کہوں کیا نہیں کہوں, مجھے الفاظ نہیں مل رہے ہیں. کہہ لے گی سب کچھ ان کے ثنا خاں کی خامشی, چپ ہو رہا ہوں کہہ کے یہ کیا کیا کہوں تجھے, کیا کہوں کیا نہیں. تیرے تو بس عیب تنہائی سے ہے بری, حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے. مگر اس سب کے بعد بھی فیصلہ کیا کیا, لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا کہ خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے. خالق کا کیا کہا بولو, سب کچھ کہہ کر کے بھی حضور کو بھی اعلی حضرت نے خدا کا بندہ ہی کہا, خدا نہیں کہا. خدا کے برابر یا شریک یا سہیم یا قسیم یا عدیل یا مثیل یا شبیہ یا نظیر نہیں کہا, خدا نہ کہا نہ خدا کے برابر کہا, خدا کا بندہ ہی کہا. کیونکہ خدا ایک ایسی ذات کا نام ہے کہ اس کا بندہ ہونے میں شان گھٹتی نہیں ہے, بلکہ جتنا بندگی میں بڑھتا جائے گا اتنا ہی مرتبہ اونچا ہوگا. اسے خدا جس کے سامنے جتنا جھک لے, تو جتنے بڑے ہوتے ہیں وہ خدا کے سامنے اتنی زیادہ جھکتے ہیں, بلکہ زیادہ جھک جھک کر کے بڑے بنتے ہیں, زیادہ عبادت کر کے خدا والے بنتے ہیں. یتقرب العبد الی بالنوافل حدیث میں ہے. تو خدا کا بندہ ہونے میں اگر شان میں کوئی فرق آتا ہوتا تو حضور کو اعلی حضرت خدا کا بندہ ہرگز نہ کہتے. ہاں یہ الگ بات ہے کہ انہوں نے بعد میں خلق کا آقا بھی کہا, یہ کہہ کر کے انہوں نے ان لوگوں کی ناک رگڑ دی کہ جو حضور کو اپنا جیسا بشر تھے. یہ خدا کا بندہ ہونا اور بات ہے, ہمارے جیسا بشر ہونا اور بات ہے. خدا کے بندے ہیں مگر ہمارے جیسے تھوڑی. تو عبادت کا مطلب ہوتا ہے کہ اللہ کے لیے اپنے آپ کو نہایت غایت تذلل, ایک دم بہت زیادہ چھوٹا بن جانا, اس کا اظہار کرنا, عبادت کرنا, دکھانا کہ ہم کچھ نہیں ہیں وہ سب کچھ ہے. نماز میں سر زمین پہ رکھتے ہیں, سر یہ سر انسان کے جسم کا سب سے اونچا حصہ ہے, انسان کی جڑ ہے, ہر چیز کی جڑ ہوتی ہے. نیچے انسان کی جڑ ہے, اوپر اور پھلچی نیچے ہے. پیر کٹ جائے تو انسان بچ بھی سکتا ہے, مگر سر کٹ جائے تو جڑ کٹ گئی نا. تو وہ سر کے جس میں خود ہی رہتی ہے کہ میں یہ ہوں, میں وہ ہوں, میں عالم ہوں, مولانا ہوں, پیر ہوں, فقیر ہوں, عبادت گزار ہوں, پرہیزگار ہوں, دیندار ہوں, یا دولت مند ہوں, یا صاحب ثروت ہوں, صاحب عزت ہوں, صاحب شوکت ہوں, صاحب رفقت ہوں, میں بلڈنگوں کوٹھیوں والا ہوں, زمیندار ہوں, تخت و تاج والا ہوں, ملک و مال والا ہوں, حکومت و ریال والا ہوں, میں یہ ہوں, میں وہ ہوں, میں یہ جتنی میں ہے سب اسی کھوپڑے میں رہتی ہے. اس میں کو زمین کے اوپر رکھوایا گیا اللہ کے لیے کہ اس خودی کو زمین پر رکھ دے, اپنے بدن کا سب سے اونچا حصہ زمین پر رکھ کر کہو سبحان ربی العالی کہ میں کچھ نہیں ہوں, میں پاکی بیان کرتا ہوں اپنے پروردگار کی, میرا سر زمین پہ ہے اور اعلیٰ ہوئی ہوئی. تو بات یہی ہے کہ اللہ کے لیے جتنا جھکے گا, نماز یہی سکھا رہی ہے انسان کو بندگی. مطلب ایک بات یہ بھی ہے کہ جیسا ہو ویسا ہی بن کے بھی رہے. اگر شاگرد ہے تو استاد کے سامنے شاگرد ہی بن کر رہے,
है नहीं? बेटा आए तो बाप के साथ में कहीं वास्ता पड़ जाए तो बेटा ही बनकर है, यानी सिर्फ मुंह से कहने के लिए ना हो कि ये बेटा है बाप है, बल्कि लोग देखें तो समझ भी लें कि ये बाप है ये बेटा। इस अंदाज से रहे तो ऐसे ही जो है होना भी जरूरी और साथ साथ जाहिर करना भी जरूरी कि हम ये हैं और वो है। ऐसी अल्लाह की इबादत करना हर इंसान पर बेहद जरूरी है। नमाज क्या है? नमाज अल्लाह की इबादत, झुकना, हाथ बांध के खड़ा होना, सर जमीन पर रखना, ये जाहिर करना है कि हम बंदे हैं, वो खुदा है, हम कुछ नहीं है, वो सब कुछ है, हम जमीन पर गिर गए वो आला। जाहिर खूब नमाज, खूब इबादत, उसकी बंदगी का इजहार। इस वक्त बात को मुझे बढ़ाना नहीं है, टाइम भी कम है, मैं भी बस अल्लाह बुलवा रहा था। बोल लो, कुल मिलाकर के बात ये थी कि पहली मंजिल अल्लाह को मानने की क्या है? ला माबूदा इल्लल्लाह, अल्लाह के अलावा कोई, सब बोलो, माबूद नहीं। ये तो हर मुसलमान के लिए है शर्त। इसको अगर नहीं मानेगा तो मुसलमान नहीं रहेगा, काफिर हो जाएगा, मुशरिक हो जाएगा, समझे? नहीं, अल्लाह के अलावा किसी और को माबूद मानेगा, इबादत करेगा, परस्तिश करेगा, पूजा करेगा तो वो काफिर हो जाएगा। नहीं, और पूजा जो होती है उसके कुछ ऐसे काम भी नहीं करना चाहिए कि जिससे मुसलमान के बारे में कोई समझे कि ये पता नहीं क्या कर रहे हैं। जगह जगह आजकल थान बना लेते हैं, चबूतरे बना लिए, कहीं कुछ बना लिया, कहीं बगैर किसी के ऐसी नस्बतों के खामखा चूमा चाटी शुरू कर देते हैं। ये सब बातें नहीं होना चाहिए किसी भी एतबार से, अमली एतबार से भी और एतकादी एतबार से भी। हमारा दीन बिल्कुल दूसरों से अलग रहे, हमारे अमल को भी कोई देखे तो ये कहे कि ये किसी को खुदा नहीं मानते, एक ही को मानते हैं। और हमारा अकीदा भी यही है कि हमारे अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं। अपने अमल से भी कोई काम ऐसा नहीं होना चाहिए जो उनकी तरह हमारा हो, मुशाबहत पैदा हो देखने में, समझे? तो पहली मंजिल मैंने क्या बताई? ला माबूदा इल्लल्लाह। और दूसरी मंजिल क्या है? ला मकसूदा इल्लल्लाह। जब बंदा तरक्की करता है, आगे बढ़ता है तो ये दूसरी मंजिल पे आता है तो उसके मुंह से निकलती है ला मकसूदा इल्लल्लाह, अल्लाह के अलावा हमारा कोई मकसद नहीं। यानी जो काम भी किया वो अल्लाह ही के लिए किया, किसी की मदद भी करी, किसी को रोटी भी खिलाई तो इसलिए नहीं खिलाई कि मैं इसे खिला रहा हूँ तो ये मुझे खिलाएगा वक्त पड़ने पर, बल्कि इसलिए खिलाई कि वो तो अल्लाह जाने मुझे किससे खिलवाएगा, मैं इसको इसलिए खिला रहा हूँ कि अल्लाह ताला सवाब अता फरमाए। हदीस शरीफ में तो अपनी बीवी के भी गले में जो लुकमा डालता है उसमें भी तेरे लिए सवाब है, अपने बच्चों को तू नेक कमाई खिलाता है उसमें भी तेरे लिए सवाब है। नियत बच्चों को पालने की मत कर, नियत इस बात की कर, बच्चों की वजह से नहीं बल्कि अल्लाह की वजह से, कि बीवी बच्चों को पालने का भी अल्लाह ने हुक्म दिया। निकाह भी कर तो इसलिए मत कर के नफसानी ख्वाहिशात और तलज्जुस के लिए, अपनी शहवानी ख्वाहिशात की तकमील के लिए मत कर, बल्कि नबी कर तो इसलिए कर के अल्लाह के रसूल की सुन्नत। तो कहते हैं ला मकसूदा इल्लल्लाह, जो काम भी हो किसके लिए? अल्लाह। हदीस शरीफ में इसका जिक्र है, फरमाते हैं मन अहब्बा लिल्लाह व अबगदा लिल्लाह व आता लिल्लाह व मनअ लिल्लाह फकद इस्तकमल अल ईमान। हुजूर फरमाते हैं किसने अल्लाह के लिए दोस्ती की, अल्लाह के लिए दुश्मनी की, इन्हें किसी से अगर बुराई भी हुई तो अपने लिए नहीं हुई बल्कि अल्लाह के लिए हुई, और किसी को दिया तो खुदा के लिए, देने से मना भी किया तो अल्लाह के लिए। जब आदमी एक मंजिल पे फायदा हो गया, उसे फरमाते हैं फकद इस्तकमल अल ईमान, तो उसका ईमान मुकम्मल हो गया, कामिल हो गया, पूरा मुसलमान। कौन? कि जिसने मोहब्बत भी की किसी से,
दोस्ती भी की तो अल्लाह के लिए की कि ये भला आदमी है, नेक आदमी है, नमाजी आदमी है, अच्छा आदमी, लाओ इससे दोस्ती करो। तो नेक होने की वजह से किसी से आप दोस्ती कर रहे हैं तो वो दोस्ती उसकी वजह से नहीं कर रहे हैं बल्कि अल्लाह की वजह से कर रहे हैं। किसी के नमाजी होने की वजह से उससे आप मोहब्बत कर रहे हैं तो ये मोहब्बत किसके लिए हो रही है? अल्लाह के लिए। किसी के आलिम होने की वजह से उससे आप मोहब्बत कर रहे हैं तो ये मोहब्बत अल्लाह के लिए हो रही है। बल्कि इस मौजू पर मैं ये भी इस वक्त ये भी कह के बढ़ूंगा कि अल्लाह वालों को, अंबिया औलिया को जो हम आप लोग मानते हैं, ये भी अल्लाह ही को मानना। उन्हें इसलिए थोड़ी मानते हैं कि वो किसी सियासी पार्टी के लीडर हैं या कोई प्रधानमंत्री हैं, बल्कि इसलिए मानते हैं कि वो अल्लाह के महबूब बंदे हैं, खुदा वाले। जब खुदा वाला होने की वजह से उनको मानते हैं तो उनसे मोहब्बत करना ये भी खुदा से ही मोहब्बत करना है, ये भी मन अहब्बा लिल्लाह में शामिल है। अकल के नाखूनों की जरूरत है, लोग समझे नहीं इस रात फैलाऊं वाली बात को, समझे नहीं। तो दूसरी मंजिल क्या है? ला मकसूदा इल्लल्लाह। क्या है सब बोलो? हाँ, कि हमारा मकसद अल्लाह, जो किया किसके लिए किया? अल्लाह के लिए। तो हमारे उलमाए किराम ने कहीं किताब में कोई वाकया लिखा है कि एक दरिया किनारे दो बुजुर्ग रहते थे, किस पार एक इस पार। एक बुजुर्ग ने अपने मरीज से कहा कि मेरा साथी एक दोस्त दरिया के उस पार रहता है, खीर पका के दिए कि जाओ उसके खिला के आओ। वो गए, उन्होंने कहा हुजूर दरिया इतना बड़ी नदी कैसे पार करूंगा, वो तो पार बैठे हुए। कर नदी से ये कह देना कि मुझे उसमें भेजा है कि जिसने कभी किसी औरत का मुंह नहीं देखा है, औरत का। मुरीद चकरा गया कि इनकी बीवी भी है, बच्चे भी हैं, कह रहे हैं औरत का मुंह नहीं देखा है। मगर मुरीद सादिक था, सच्चा था, उसने कीलो काल नहीं की। किसी को जल्दी मानना नहीं चाहिए और जब मान लो तो फिर उसमें कीलो काल नहीं मानना चाहिए, जल्दी मानो मत किसी। जाके दरिया से कह दिया कि मुझे नदी, मुझे उसने भेजा है जिसने कभी किसी औरत का मुंह नहीं देखा है। इतना मुंह से निकला, नदी में पानी इधर आधा इधर, बीच में बन गई सड़क। पार गए, उन बुजुर्ग की बारगाह में हाजिर हुए, वो खीर की हांडी पेश की, उन्हें खिलाई और खा पी खिला पिला करके जब चले तो कहा हुजूर उधर से तो ये कह के आया था कि उसने भेजा है जिसने कभी औरत का मुंह नहीं देखा है, इधर से दरिया कैसे पार करूंगा? तो उन्होंने कहा कि दरिया से ये कह दिए कि मुझे उसने भेजा है कि जिसने कभी कुछ खाया नहीं है, जिसने कभी कुछ खाया नहीं। भी सोच रहा है कि एक हांडी खीर तो मेरे सामने खा गए बैठ, पहले क्या क्या खाया होगा, मुझसे ये कहलवा रहे हैं कि उसने भेजा है जिसने कभी कुछ खाया नहीं। मगर किलो काल की जाके नदी से कह दिया कि मुझे उसने भेजा है जिसने कभी कुछ खाया नहीं, देखा तो नदी में रास्ता पैदा हो गया, पार निकल गया। मगर चुपचाप रहता था, सुस्त मुस्त। एक दिन पीर ने पूछा कि मियां चुपचाप कैसे रहते हो? कहा बात ही चुपचाप रहने की है, पूछ भी सकने की हिम्मत नहीं पड़ रही पूछने की। कहा क्या बात? कहा आपने ये कहलवा दिया कि उसने भेजा है इसने औरत का मुंह नहीं देखा, आपके बच्चे भी हैं, बीवी भी हैं, हम आपके साथ में रहते हैं, उन्होंने ये कहलवा दिया कि उसने भेजा इसने कभी खाया नहीं, और वो पूरी हांडी खाप साफ कर गए मेरे सामने खा गए। और कहला ये कि ये कैसी बातें अकल में नहीं आ रही? कहा तुम्हारे अंदर समझदारी नहीं है, बात ये है पूरी समझदारी इसे का नाम है कि वो हम लोग जो खाते ये हमने जो भी अका के औरत का मुंह नहीं देखा है वो बात भी सही है, और बीवी बच्चे वाले हैं ये बात भी सही है, मतलब हमने औरत का मुंह भी अपने नफ्स के लिए नहीं देखा है, ये भी हमने खुदा के लिए। और उन्होंने इबादत करते करते उन्हें कमजोरी पैदा हो गई थी भूख की वजह से, निढाल हो रहे थे, इबादत नहीं कर पा रहे थे। मुझे कष्ट के जरिए मालूम हुआ कि एक बंदा खुदा की इबादत नहीं कर पा रहा है, भूखा है बहुत ज्यादा, तो मैंने खाना भेज दिया, खीर भेज दी ताकि वो खा के इबादत करें। तो उन्होंने खाना पेट भरने के लिए, मजे के लिए नहीं खाया है, बल्कि खुदा की इबादत करने के लिए खाया है। इसलिए उन्होंने कहा कि हमने कभी नहीं खाया, मतलब नफ्स के लिए कभी।
तो बात को बढ़ाए बगैर मेरी गुजारिश ये है कि सिलसिले में कोशिश किया करो, जो काम भी करो वो किसके लिए करो, सब बोलो अल्लाह के लिए। किसी की मदद करो, किसी को कुछ दो, कुछ भी करो, सब काय के लिए अल्लाह के लिए। अपनी तारीफ के लिए नहीं, अपनी वाहवाही के लिए नहीं, अपने नामो नमूद के लिए नहीं, अपनी शोहरत और इज्जत के लिए नहीं, मतलब के लिए नहीं। खत्म कर ले, तमनुन तस्तक्सिर, ला तमनुन तस्तक्सिर, ज्यादा लेने के नियत से एहसान मत किया करो। जो आजकल ब्याशादियों में लोग न्योता देते हैं, तो न्योता दे करके वो कहते हैं कि बाद में हम लेंगे, ये क्या तरीका हुआ, दो तो ऐसे दो कि ये मत सोचो कि ये हमें देगा, मदद करो। हाँ, तो ला मकसूदा इल्लल्लाह, अल्लाह ताला मुझे भी अमल की तौफीक दे इसके ऊपर, आपको भी अमल की तौफीक अता फरमाए। और तीसरी मंजिल है ला मशहूदा इल्लल्लाह, क्या है बोलो, ला मशहूदा इल्लल्लाह, अब कहो ला मशहूदा इल्लल्लाह। हाँ, अल्लाह के अलावा कोई मुशाहदे में नहीं, हमें कोई नजर ही नहीं आता। इसका मतलब ये है कि जिस चीज पर नजर पड़ी, एक पेड़ के पत्ते को भी देखा तो उसमें भी खुदा की कुदरत दिखाई है, पत्ते का ध्यान नहीं रहा, खुदा का ध्यान आया। एक फूल को खिलते देखा, एक चिड़िया को खुदकते हुए देखा, एक तितली को उड़ते हुए रंग बिरंगे परों के साथ उसको मजलते हुए तड़पते हुए देखा, किसी हमाहौल में कुछ भी देखा, हर चीज को देख करके जिधर नजर पड़ी हर शय में खुदा की कुदरतों का समुद्र दिखाई दिया। अल्लाह पानी का घूंट भी पिया तो खुदा की याद आई, रोटी का निवाला भी खाया तो खुदा का ध्यान आया कि ये कैसे कैसे ये निवाला किस किस मंजिल से गुजर के मेरे मुंह में पहुंचा है, अल्लाह ने कैसे कैसे इसको मुझ तक पहुंचाया। समझे, कोशिश करो और किया करो, कायनात में गौर किया करो, जितना गौर करोगे, जितना गौर करोगे हर शय में बेशुमार खुदा की कुदरतें हिकमतें दिखाई देंगी, फिर इबादत में नमाज में मजा आएगा। आज नमाज भारी पड़ती है, पढ़ भी रहे तो भारी पड़ रही, जल्दी से भागे, लेकिन जब बंदे को खुदा की कुदरतें हर शय में बेशुमार नजर आने लगती हैं, तो यही इबादत उसकी गिजा बन जाती है और उसको लगता है कि खूब पढ़ूं और पढ़ूं और पढ़ूं और पढ़ूं, वक्त मिले तो हर वक्त अल्लाह ही अल्लाह कहता हूं। ये दिल में गौर किया, आजकल तो ये साइंस की इजादात हो रही है, इनमें तो और खुदा की शान कुदरत। अभी उस दिन बता रहे थे कि वो बादल चल रहा है, बादल बन के, बादल क्या होता है, बीमारी का बादल, तो बताया गया ऐसे कीड़े होते हैं कि जो आंख से नजर नहीं आते हैं, दूरबीन से दिखाई देते हैं, जो सब में घुस जाते हैं, बीमारी पैदा कर देते हैं। इतना महीन कीड़ा भी अल्लाह ने पैदा कर दिया है कि वो नजर ही नहीं आ रहा है, आंख से, दूरबीन से, खुरदबीन से, माइक्रोस्कोप से देखा जा रहा है। कितनी छोटी मखलूक अल्लाह ने पैदा कर दी और उसमें इतनी सलाहियत पैदा कर दी कि वो आदमी के जिस्म में घुस करके पूरे आदमी को बीमार कर देते हैं। गौर कौन ही करते, हर चीज को देखा करो, गौर किया करो, जितना गौर करोगे उतना खुदा की याद ज्यादा। जमीन आसमान चांद सूरज नदी नाले पेड़ पौधे आंधी बारिश तूफान, ये गर्मी जा रही है, जाड़ा आ रहा है, ये रात गई दिन आ गया, दिन गया रात आ गई, ये सूरज निकला ये डूबा, ये चांद आ गया ये तारे आ गए, ये दिन तारों की चमक दमक रंग रोगन, ये कीड़े मकोड़े चरण परन हरियालियां सब रंग रोगन, सारी चीजों को देखा करो, खूब गौर किया करो, जितना गौर करोगे उतनी खुदा की शान दिखाई देगी, फिर तुम्हें खुदा की इबादत में लज्जत हासिल हो जाएगी।
اور جس کو خدا کی عبادت میں لذت حاصل ہو گئی یوں سمجھو کہ وہی خدا سے قریب ہو گیا. جتنا نماز میں خدا کی عبادت میں مزہ بڑھتا جاتا ہے اتنا ہی بندہ خدا سے قریب ہوتا جاتا ہے. اب بات کو سمیٹا جائے, تین منزلیں ہو گئیں. پہلی منزل کیا تھی؟ لا معبود الا اللہ. سب بولو. دوسری کیا تھی؟ لا مقصود الا اللہ. تیسری کیا تھی؟ لا مشہود الا اللہ. ایک اور رہ گئی, وہ ذرا سا اور بتا دوں, وہی مقصد تھا. اس کے بعد میں سلام پڑھ لو, اللہ تعالیٰ قبول کر لے. تو چوتھی منزل ہے لا موجود الا اللہ. اللہ کے علاوہ کچھ ہے ہی نہیں, ہے ہی نہیں. حدیث شریف میں ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ بہترین بات وہ ہے جو لبید شاعر نے کہی. لبید کوئی عرب میں شاعر تھے, تو حضور نے ان کے شعر کو نقل کیا. الا کل شیء ما خلا اللہ باطل. اے لوگو, اللہ کے علاوہ اور کوئی شے ہے ہی نہیں, ہے ہی نہیں, اللہ ہی. اسے کہتے ہیں وحدت الوجود, ایک یعنی اللہ ہی کے ہونے کا عقیدہ رکھنا. اس کے اوپر شیخ مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ نے بہت لکھا, انہیں صلہ کہا جاتا ہے. صلہ, صلہ کا مطلب ہوتا ہے ملانے والا, سواس سے صلہ, دو چیزوں کو ملانے والا. پہلے سے صوفیاء کرام میں اختلاف چلا رہا تھا اس عقیدے کے اوپر, اپنی اپنی رائے پیش کی, ان میں اختلاف تھا بہت پرانا. حضرت شیخ احمد سرہندی مجدد الفسانی نے اس کو ایسا واضح کر کے پیش کیا, اختلاف ختم ہوا اور دونوں گروہ جو حق والے تھے, ان میں جو گمراہ نہیں تھے, حق والے تھے, حق پسند تھے, حق کے متلاشی تھے, وہ لوگ متفق ہوئے اور دونوں میں اتفاق اور وصل پیدا کر دیا. اس کو صلہ, ان کا ایک نام صلہ بھی ہے, شیخ احمد سرہندی رحمت اللہ. ہمارے اعلی حضرت نے بھی اس کے اوپر خوب لکھا. مثال مثال سن لو. فرماتے ہیں جیسے کوئی آئینہ خانہ ہے, آئینوں کا گھر, شیشوں کا گھر, چاروں طرف شیشے لگے لگے, سامنے بھی, ادھر بھی, ادھر بھی, ادھر. اس میں کوئی شخص بیٹھا ہوا ہے بیچ میں. جب چاروں طرف شیشے ہوں گے تو ان شیشوں میں جدھر بھی دیکھا جائے گا اس کی بے شمار صورتیں نظر آئیں گی. جیسے بال بنانے والوں کی دکان میں بیٹھو تو پیچھے بھی شیشہ لگا ہوتا ہے, سامنے بھی, تو منہ ہی منہ نظر آتے ہیں دور تک. حالانکہ وہ ہے نہیں, اگر شیشے کو توڑو تو اس میں کچھ ہے, ایک منہ بھی نہیں نکلے گا. بولو, نظر آ رہے ہیں ہزاروں دور تک, جہاں تک آپ کام کر رہی ہے نظر آئیں گے آپ کو, لیکن شیشے میں ہے کچھ نہیں. توڑ لو اس میں کچھ نہیں ملے گا. سمجھے؟ تو فرماتے ہیں کوئی بادشاہ بیٹھا ہے آئینہ خانے میں بلا تسبیح بطور تمثیل, ہاں, اور کچھ شیشے الٹے سیدھے بھی ہوتے ہیں, غلط سلط بھی ہوتے ہیں, ٹیڑے ویڑے ہوتے ہیں, ان میں صورتیں بھونڈی دکھائی دیتی ہیں, بونی ہلتی ہوئی ٹیڑی ویڑی. تو وہ شیشے کی کمی ہے, بادشاہ کی کمی نہیں. بادشاہ بیٹھا ہوا ہے اس کے اندر, لیکن شیشہ اگر ٹیڑا ویڑا ہے, غلط, تو صورت صحیح دکھائی نہیں دے گی. ایسی کچھ لوگوں نے اللہ تعالیٰ کو کسی نے کچھ مان لیا, کسی نے کچھ مان لیا, تو وہ کمی اللہ کی ذات کی نہیں ہے, وہ ان کے اپنے شیشوں کی کمی ہے, ان کے اپنے دماغوں کی کمی ہے. جب شیشہ خراب ہوگا تو اس میں صورت صحیح نہیں آئے گی, ٹیڑی ویڑی. مومنوں کا شیشہ بالکل صاف ستھرا ہے, سائیکل ہے, چمکتا ہوا ہے. انہوں نے اللہ کو ویسا مانا, ایسا عقیدہ ہے ان کا کہ جیسا اس کی شان کے لائق. مانتے خدا کو اور لوگ نہیں, کسی نہ کسی شکل میں سب مانتے ہیں کہ کوئی ہے پیدا کرنے کا, ان کے مانگنے کا ڈھنگ الگ الگ. سمجھے؟ تو وہ ہے حقیقت میں کچھ نہیں ہے. ایسی یہ پوری کائنات, یہ سب ہے کچھ نہیں, یہ سب اللہ تبارک و تعالی کی ذات کے ایک طرح سے پرتو عکس ہیں, ظلال و عکوس ہیں,
ایک قسم کے، یہ حقیقت میں موجود نہیں ہے، حقیقی وجود صرف ایک اللہ کے لیے ہے، باقی جتنے موجودات ہیں سب اس کی ذات سے قائم ہیں۔ اسے کہتے ہیں لا موجودہ الا اللہ۔ اس کی ایک بڑی شاندار مثال اپنے ماہر شریف کے ایک بزرگ ہوئے سیدنا شاہ ابو حسین احمد نوری میاں رحمۃ اللہ علیہ، حضور مفتی اعظم ہند علیہ رحمۃ و رضوان کے شیخ اجازت پیر اعلی حضرت کے بھی پیرزادے اور شیخ اجازت اور سیدنا ابو الحسین احمد نوری میاں، سمجھے نہیں، مادر شریف، انہوں نے شعر میں اس کو بڑا اچھا لکھا، فرماتے ہیں موحد ہے نور اتحادی ہے ملحد، موحد ہے نور اتحادی ہے ملحد، نہ سب تو ہی تو ہے کہ بس تو ہی تو ہے۔ موحد ہے نور، نور ان کا تخلص تھا، شاعری میں نور تخلص فرماتے تھے، موحد ہے نور، یعنی میں جو ہوں نوری، میں موحد ہوں، ایک اللہ کا قائل ہوں، اتحادی جو ہے وہ ملحد ہے، اسلام سے خارج ہے، گمراہ ہے۔ مطلب یہ ہے کہ یہ کہنا، نوٹ کرو، دو جملے بول رہا ہوں، دماغ حاضر رکھ کے سننا، بار بار نہیں کہوں گا، ایک جملہ کہ ہر شے خدا ہے، یہ کفر ہے کہ سب میں خدا حضور کیے ہوئے۔ کچھ لوگوں کا عقیدہ یہ ہے کہ انہوں نے ہر شے کو خدا مان لیا، کہتے ہیں سب میں حضور کیے ہوئے، رما ہوا ہے، سب کو پوجو۔ تو جو یہ کہے کہ ہر شے خدا ہے، یہ الحاد ہے، کفر ہے، سب خدا ہے، یہ کفر ہے۔ اور یہ کہنا کہ خدا ہی ہے، خدا کے علاوہ کچھ ہے ہی نہیں، یہ ایمان ہے۔ ہر شے اللہ ہے، یہ کفر ہے، اور اللہ کے علاوہ کچھ ہے ہی نہیں، یہ کیا ہے؟ ایمان ہے، یہ ہے وحدت الوجود۔ تو کہتے ہیں موحد ہے نور، نوری توحید والا ہے، اتحادی ملحد ہے، جو اتحاد مانتا ہے کہ سب سے مل کے خدا بن گئی ہیں یا سب خدا ہیں۔ نہ سب تو ہی تو ہے کہ بس تو ہی تو ہے، دو لفظ بولے اردو کے، ہوتی ہیں بڑوں کی باتیں، اللہ والے بھی کرامت ہے انہیں، نوری میاں کی میں سمجھتا ہوں کہ اتنے بڑے مشکل عقیدے کو جو رزمگاہ اہل علم رہا ہے، اردو کے دو لفظوں میں انہوں نے ایسا سمجھا دیا کہ جواب نہیں ہے، سب اور بس، سب اور بس، اور دونوں میں حرف بھی برابر ہے، سب میں بھی دو ہی حرف ہیں، سین اور بولو بے، سین اور بے، اور بس میں بس میں بھی یہی ہے، سین اور بے، بس یہ ہے کہ سین کو پہلے کر دیا تو سب ہو گیا، اور بڑے کو پہلے کر دیا تو بس ہو گیا۔ تو انہوں نے اتنے بڑے مشکل عقیدے کو کیسا سمجھایا، کہتے نہ سب تو ہی تو ہے کہ بس تو ہی تو ہے۔ اگر کوئی یہ کہے کہ سب خدا ہیں تو یہ کفر ہے، یہ غلط ہے، اور کوئی یہ کہے کہ بس خدا ہی خدا ہے تو یہ حق ہے۔ سب خدا کہنا الحاد ہے، اور بس خدا کہنا ایمان۔ کہتے موحد ہے نور اتحادی ہے ملحد، موحد ہے نور اتحادی ہے ملحد، نہ سب تو ہی تو ہے کہ بس تو ہی تو ہے، نہ سب تو ہی تو ہے کہ بس تو ہی تو ہے۔ آنکھ میں رہ کے آنکھوں سے پردہ کیا، مفتی اعظم کے شعر ہے، آنکھ میں رہ کے آنکھوں سے پردہ کیا، عرش پر ہے مگر عرش کو جستجو، اللہ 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 اللہ
اللہ اللہ اللہ سب پڑھو اللہ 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 رجوع الاسلام مولانا حامد رضا خان رحمتہ اللہ علیہ فرماتے چٹکیاں دل میں لیتی رہی آرزو آنکھ پھر پھر کے کرتی رہی جستجو عرش تا فرش ڈھونڈایا میں تجھ کو تو نکلا اقرب سے حبل ورید گلو اللہ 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 کون تھا جس نے سبحانی فرما دیا اور ما اعظم شانی کس نے کہا بایزید اور بستام میں کون تھا کب ان الحق تھی منصور کی گفتگو اللہ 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 یا الہی دکھا ہم کو وہ دن بھی تو آب زمزم سے کر کے حرم میں وضو بادب شوق سے بیٹھ کر قبلہ رو اور ہم سب کہیں یک زباں ہو بہو اللہ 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 میں نے مانا کہ حامد گناہگار ہے کلاس کے بڑے بیٹے تھے حجت الاسلام مولانا حامد رضا خان مفتی اعظم ان کے بڑے بھائی ایسے اللہ والے تھے کہ سنا کہ ان کے چہرے کو دیکھ کے لوگ کلمہ پڑھ کے مسلمان بن جاتے ہیں مگر پھر بھی اپنے آپ کو گناہگار ہی کہہ رہے ہیں اللہ کی بارگاہ میں جہاں تک بات چلی تھی وہیں اللہ ختم کر رہا ہوں کہ اللہ اس ذات کا نام ہے کہ جس کے مقابل میں جتنا زیادہ اپنے آپ کو گراتا چلا جائے گا اتنا ہی وہ اونچا ہوتا چلا جائے گا میں نے مانا کہ حامد گناہگار ہے معصیت کیش ہے اور خطا کار ہے بخش دے میرے مولا تو غفار ہے بخش دے میرے مولا تو غفار ہے کہتی مجرم سے رحمت ہے لا تقنا تو اللہ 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 سب پڑھو اللہ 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 اللہ